बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सलातन दाइमन बारिक वसल्लिम वसल्ली अलैहि। कुतुब इरशाद हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह तआला अलैहि की तसनीफ़ दिलनशीं क़तरा क़तरा कुल्ज़ुम से मुंतखब मज़मून मसरूफ़ियत। हम सब मसरूफ़ हैं, हमारे पास फुर्सत नहीं, हम कुछ ना कुछ करते रहते हैं। अच्छाई ना हो तो बुराई करते हैं, हम खामोश और तन्हा हो तो भी कुछ ना कुछ करते रहते हैं। कभी यादें दोहराते हैं, कभी मुस्तकबिल के ख्वाब देखते हैं, तसव्वुरात के हवाई किले तामीर करते हैं। हम आईनों में अक्स देखने के आदी हैं, हकायक को देखना उतना दिलचस्प नहीं जितना हकायक का अक्स। मसरूफियत का ये आलम है कि किसी के पास किसी के लिए वक्त नहीं, हमें अपने लिए वक्त मुयसर नहीं आता। हम मसरूफ हैं, हमारे लिए हमारी मसरूफियत ही हमारी खुद गुरेजी, खुद फरेबी, खुद शिकनी और खुद फरामोशी का जवाज मुहैया करती है। हम एक काम करते हैं तो दूसरा भूल जाते हैं। हमारे पास बहुत से मकासद हैं, बड़े मंसूबे हैं, तवील प्रोग्राम हैं, कसीर इरादे हैं, बेशुमार अज़ाइम हैं। बस हर शय की कसरत है, सिर्फ वक्त की किल्लत है। जिंदगी मुख्तसर है और मसरूफियात बेअंदाजा। हम क्या करें? हम सोचते हैं तो नदामत होती है, इसलिए हम सोचने के बजाय काम में मसरूफ हो जाते हैं। हम लोगों से आशनाई करते हैं, हर एक से दोस्ती, हर एक से राब्ता, और नतीजा ये कि हम सबको मायूस करते हैं। हम खुद भी मायूस हो जाते हैं। हम अपने रूबरू नहीं होते, इसलिए कि हम अपने आप से झूठ नहीं बोल सकते। हमने अपने आप को फरामोश कर दिया। अब हम मशीन का पुर्जा बन चुके हैं, बस फटाफट खटाखट चल रहे हैं। क्यों और कहां, ये मालूम करने का हमारे पास वक्त नहीं। इतना तो मालूम है कि हम जल्दी में हैं, हमें किस बात की जल्दी है ये मालूम नहीं। हम सुबह घर से निकलते हैं, खुशी खुशी, जल्दी जल्दी, ऐसे जैसे कोई मुजरिम तवील कैद से अचानक रिहा हो जाए। हम दफ्तरों, कारखानों, खेतों और खलियानों में जाते हैं और काम शुरू कर देते हैं, मसरूफ हो जाते हैं, और फिर शाम को घर की तरफ ऐसे भागते हैं जैसे कोई प्यासा कुएं की तरफ। हम घर पहुंचते ही और किस्म की मसरूफियात में खो जाते हैं। हम मसरूफ रहते हैं, हत्ता कि नींद की आगोश में सब मसरूफियतों को फरामोश कर देते हैं। कायनात का जर्रा जर्रा मसरूफ है, चरिंद परिंद, जमादात, नबातात सब मसरूफ हैं, और हम तो अफजल तरीन हैं। हम क्यों ना मसरूफ हों? हम मसरूफ तो रहेंगे, लेकिन गौरतलब बात सिर्फ ये है कि हम अपनी मसरूफियात से क्या हासिल करते हैं। हम मसरूफियत को कमाई बनाते हैं और फिर इस कमाई के इस्तेमाल के लिए अलग मसरूफ होते हैं। जिंदगी मसरूफियत में गुजर जाती है और फिर अचानक इस हकीकत का इंकशाफ होता है कि अगर मरना ही था तो मर मर के जीना क्यों था। कितने नाप तोल के कदम रखे थे, कितनी एहतियात की थी, कैसे कैसे जतन किए थे, और फुर्सत के चंद लम्हात ना मिले, और जब मिलने लगे तो मौत ने मोहलत ना दी। पहले जिंदगी मोहलत नहीं देती और फिर मौत आड़े आ जाती है। क्या हमारा मुकद्दर सिर्फ मसरूफ रहना ही है? क्या हम कभी आजाद नहीं हो सकते? क्या हमारे पास इस खूबसूरत कायनात को देखने के लिए वक्त नहीं होगा? क्या हम निकलते और डूबते सूरज के मनाजिर कभी नहीं देख सकेंगे? क्या चांद रात और चांदनी रात हमारे लिए नहीं है? क्या हम तारीक मसरूफियत की अमावस रात में भटकते रहेंगे? क्या इंसान अफजल तरीन तख्लीक नहीं? इंसान पहाड़ों की खूबसूरत चोटियां और वसीओ अरीज मैदानों से कब लुत्फानंदोज होगा? जब तक इंसान मसरूफियत के अकूबत खाने से आजाद ना हो जाए, उसे जिंदगी का हुस्न नजर नहीं आ सकता। जिंदगी शिकम परवरी ही तो नहीं, तस्कीने कल्बो नजर का भी एहतमाम होना चाहिए। फितरत का हुस्न फातिरे कायनात की मंशा के मुताबिक देखा जाए। आंखें अता करने वाले ने आंखों के लिए नजारों का एहतमाम किया है।
کانوں کے لیے گلستان ہستی میں نغمات کے چشمے بہہ رہے ہیں، غور و فکر کے لیے راز ہائے سربستہ منتظر ہیں، روح کے لیے مائدہ تجلیات بچھا ہے، ہم سمجھتے نہیں، ہم صرف آسائش وجود کے لیے مصروف ہیں، ہم گنتے ہیں، حاصل کرتے ہیں اور خرچ کرتے ہیں، ہماری زندگی اعلیٰ تقاضوں سے محروم ہے، ہماری مصروفیت صرف شہرت، مال اور لذت وجود کے لیے ہے۔ کیا زندگی کے لیے اور کوئی ضرورت نہیں؟ کیا زندگی کمانے، کھانے، پہننے اور سونے کے علاوہ کچھ نہیں؟ کیا زندگی کے نصیب میں فرصت نہیں؟ کیا ہمارے پاس کسی کے آنسو پوچھنے کا بھی وقت نہیں؟ ہم ہر انسان کو اپنی ضرورت اور اس کی افادیت کے حوالے سے جانتے ہیں۔ کیا انسان انسانوں کو صرف انسانیت کے حوالے سے کبھی نہیں پہچانے گا؟ کیا ہمارے مرتبے اپنے ماتحتوں کو ہمیشہ نفرت سے ہی دیکھیں گے؟ کیا ڈاکٹر مریضوں کی جیب سے باہر نہیں نکل سکیں گے؟ کیا ہماری مصروفیت ہمیں دوسروں کے لیے تلوار ہی بنائے رکھے گی؟ کیا ہم دوسروں کے لیے کبھی شربت نہیں بنیں گے؟ کیا ہماری مصروفیت نفرت اور تلخی سے آزاد نہ ہوگی؟ وہ کون لوگ تھے جو خود پیاس سے مر جاتے تھے اور پانی اپنے دوسرے پیاسے بھائی کو دے جاتے تھے؟ کیا وہ لوگ تھے بھی یا یہ ہمارا وہم ہے؟ کیا ہماری مصروفیت کسی بانصیب کاہل کو معاف نہیں کر سکتی؟ کیا کاہل بانصیب ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں؟ بانصیب کی اپنی مصروفیات ہے، دل کی مصروفیات، نگاہ کی مصروفیات، روح کی مصروفیات۔ زندگی کے راز پانے والے، سراغ حیات دریافت کرنے والے دفاتر، کارخانوں، کھیتوں اور کھلیانوں میں مصروف نہیں ہوتے، وہ صرف آشنائی کے رموز کی گرہ کشائی میں مصروف ہوتے ہیں۔ ان کی نگاہوں میں کچھ اور ہی جلوے ہوتے ہیں، وہ کچھ نہیں کرتے، ان کے کام، ان کے کیا کام، ان کا صرف ایک کام ہے، ذرے کے دل کی دھڑکنیں سننا اور کتاب ہستی کی ورق گردانیاں کرنا۔ وہ خود کسی فنکار کا انوکھا کام ہے، ان کا اپنا کیا کام؟ وہ خود کسی کے ہیں، ان کا اپنا کیا پوچھنا؟ ان لوگوں کی فرصت زمانے والوں کی مصروفیت سے 1000 درجے بہتر۔ یہی لوگ زمانے کا مستقبل ہوتے ہیں، یہ انسانوں کے افق ذہن پر تابناک سورج کی طرح طلوع ہوتے ہیں اور ان کی بے مصرف مصروفیت کی تیرہ شبی کی دھجیاں اڑا دیتے ہیں۔ یہی لوگ ہیں افکار کے چہرے سے پردہ اٹھانے والے۔ ان لوگوں کو فرصت کا راز مل چکا ہے، ان کے ہاں کوئی مصروفیت نہیں۔ یہ لوگ ہی صحیح مصروفیت کے مفہوم سے آشنا ہیں۔ جو شے چلنے سے حاصل نہیں ہوتی، وہ ٹھہرنے سے حاصل ہو جاتی ہے۔ جو راز پیسے جمع کرنے میں نہ پایا جائے، وہ خرچ کرنے میں پایا جائے گا۔ جسے سونے والا دریافت نہ کر سکے، اسے جاگنے والا ضرور دریافت کر لے گا۔ انسان کے گرد مصروفیت نے جو جال بن رکھا ہے، اسے فرصت توڑ دیتی ہے۔ مصروفیت غلامی ہے اور فرصت آزادی۔ اس سے پہلے کہ ہم سے سب کچھ چھن جائے، ہم خود ہی کیوں نہیں چھوڑ دیتے؟ والسلام۔